अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहनशाह पाक पटन हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की करामात का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन कराम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर की करामात के चलते एक पेड़ हवा में ही उग गया। जी हाँ नाज़रीन कराम, आपने बिल्कुल ठीक सुना है, एक पेड़ जो हवा में उगने लगा। कैसे हुआ ये सब और क्या थी इसके पीछे की वजह तस्मिया, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हजरत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के नवासे शरफुद्दीन नागौरी जो नागौर में मुकीम थे, उन्होंने इरादा किया कि मैं हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की खिदमत में हाजिर हो जाऊं और नजराना अकीदत पेश करूं। वो इस नियत के साथ नागौर से रवाना हुए और उनकी एक खादिमा भी थी। इस खादिमा ने आपसे अर्ज किया कि जब आप हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से मिलें और उनकी खिदमत में हाजिर हों और अपना हदिया अकीदत पेश करें तो हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैहि से मेरा सलाम भी अर्ज कर दीजिएगा। उसने एक कढ़ाई करा हुआ रुमाल उन्हें दिया और कहा कि ये मेरी जानिब से हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की खिदमत में पेश कर देना। आप शरफुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि जब हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की खिदमत में पहुंच गए और अपना उन्होंने जब हदिया अकीदत उनके सामने पेश किया तो आप हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने हजरत शरफुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैहि की खैरियत दरियाफ्त की और फिर हजरत शरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैहि ने बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैहि से अर्ज किया कि हजरत, मेरे पास एक खादिमा मौजूद है और उस हमारी खादिमा ने ही आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को सलाम भी भेजा है और उसने रुमाल आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को बतौर नजराना पेश भी किया है। हुजूर बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने वो रुमाल जैसे ही हाथ में लिया तो आप रहमतुल्लाह अलैहि ने कुछ यूं फरमाया, अल्लाह तबारक व ताला उस खादिमा को आज़ाद कर दे। हजरत शरफुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि जब हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की बारगाह से रुखसत हुए तो उनके दिल में ये ख्याल आया कि बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया है अब वो खादिमा आज़ाद हो जाएगी और आप बाबा फरीद रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का जो कहा होता है वो पूरा होकर ही रहता है। फिर आप रहमतुल्लाह अलैहि को ये भी ख्याल आया कि इस खादिमा की कीमत तो बहुत ज़्यादा है, आखिर मैं इसे कैसे आज़ाद कर सकता हूँ, आखिर मैं इसे कैसे आज़ाद करूँ। अब मैं ऐसा करता हूँ कि इसे फ़रोख्त कर देता हूँ, हो सकता है कि कोई इसे खरीदे और वो ही इसे आज़ाद कर दे। फिर ये ख्याल आया कि अगर किसी दूसरे ने इसे खरीद कर आज़ाद कर दिया तो सवाब तो उसे ही मिल जाएगा और मैं इस सवाब से महरूम रह जाऊँगा। चुनांचे आप रहमतुल्लाह अलैहि वापस आए और हुजूर बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की खिदमत में हाजिर होकर आप रहमतुल्लाह अलैहि ने अर्ज किया कि हुजूर, मैंने आज से ही उस खादिमा को हमेशा हमेशा के लिए आज़ाद कर दिया। बिल्कुल इसी तरह बयान किया जाता है कि हिंदुस्तान के इलाका मालवा में एक चिल्लागाह हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैहि से मंसूब है। ये एक कुआं है जिसमें आप हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने चिल्ला भी किया था, जिसकी निशानदेही सन 1340 हिजरी मौलवी ज़ैनुल आबिदीन साहब अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने फरमाई थी। वो अपनी किताब तज़किरतुल मोइन में, जिसे अजमेर शरीफ पब्लिशर ने छापा भी था, उसी किताब के सफ़ा नंबर 111 पर यूं लिखते हैं, ये एक कुआं है जिसमें हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि 12 साल तक उल्टे लटके रहे और मालवा के इलाके बड़ौदा में आज भी वो कुआं मौजूद है और वो कस्बा हुजूर बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैहि के बड़ौदा के नाम से मशहूर है और ये मुसन्निफ भी उसकी ज़ियारत भी कर चुका है। आप रहमतुल्लाह अलैहि एक बार मगरिबी पंजाब से मालवा की जानिब सफ़र फरमा रहे थे। काफ़ी दिन सफ़र में गुजर गए। ये गर्मियों का मौसम था।
چلتے چلتے آپ پرگنا بنجور پہنچے۔ اس قصبہ کے باہر دور دور تک صرف اور صرف ویرانگی تھی اور درختوں کے گھنے جھنڈ کے پاس ایک تالاب بھی موجود تھا۔ تالاب کے کنارے پر ہی ایک برگد کا بہت بڑا درخت موجود تھا۔ یہ برگد کا درخت بڑا گھنا اور کافی قدیم درخت تھا۔ گرمی کی وجہ سے آپ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ اس برگد کے درخت کے نیچے سستانے کے لیے بیٹھ گئے۔ اچانک مغرب سے بادل اٹھنا شروع ہو گئے، جنہوں نے چند منٹ میں ہی پورے آسمان کو ڈھک دیا۔ پھر زوروں کی آندھی آئی اور یہ آندھی اس قدر شدید تھی کہ جس کی وجہ سے کئی درخت اپنی جڑوں سے اکھڑ گئے تھے۔ اس ریتیلے طوفان میں کچھ بھی سجھائی ہرگز نہ دے رہا تھا۔ آپ حضرت بابا فرید رحمت اللہ علیہ جس درخت کے نیچے تشریف نما تھے، اس کا ایک بہت بڑا کونا جس پر شہد کی مکھیوں نے چھتا بنا رکھا تھا، وہ زور سے ٹوٹا اور نیچے گرنے لگا۔ قریب تھا کہ جھاڑ کا تنا حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کے اوپر گرتا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے جیسے ہی اوپر نگاہ دوڑائی تو وہ تنا آپ کی ہی جانب آ رہا تھا، لیکن جیسے ہی آپ نے انگلی سے اسے رک جانے کا حکم دیا تو وہ تنا ہوا میں ہی معلق ہو گیا۔ آندھی جب ختم ہوئی تو لوگوں نے دیکھا کہ وہ درخت سے بالکل الگ ہو چکا ہے، لیکن ہوا میں وہ تنا ویسے کا ویسے ہی معلق ہے۔ سال ہاں سال گزرنے کے باوجود وہ تنا درخت سے تو الگ رہا، لیکن وہ ہرا بھرا اور سر سبز ہی رہا اور اس پر پھل اور پھول بھی لگتے رہے، اور اس کے بعد وہ تنا جو ہوا میں لٹکا ہوا تھا وہ ایک مکمل درخت بھی بن چکا تھا۔ لوگ اس حیران کن درخت کو دیکھتے رہے اور سنا ہے کہ وہ کافی عرصہ تک موجود بھی رہا اور لوگوں کے لیے وہ درخت کا تنا باعث زیارت بھی رہا۔ اب وہ وہاں پر موجود ہے یا نہیں، واللہ عالم بالصواب، لیکن یہ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کی ایک بڑی ہی عجیب اور حیرت انگیز کرامت ہے، کیونکہ ناظرین کرام یہی شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، اور یہ شان ہے حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا فرید حق فرید ضرور لکھیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے صدقے طفیل ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کی راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔